निगरां वज़ीर आला तालीम की बेहतरी के लिए भी कोशिश। NA अब्बासी गवर्नमेंट बॉयज सेकेंडरी स्कूल का दौरा, सफाई सुथराई और दीगर इंतजामात पर नाराजगी का इजहार। डायरेक्टर स्कूल्स, हेडमास्टर और चीफ मॉनिटरिंग ऑफिसर को मुअत्तल कर दिया। मकबूल बाकिर कायदाबाद में सब रजिस्ट्रार ऑफिस भी गए, मुख्तियार कार को दफ्तर में मौजूद न होने पर वार्निंग दी। 9 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया। एक साइल का मसला सुना और अपना नंबर भी दिया। शाह फैसल टाउन में बिजली की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ टूरिज्म एंड होटल मैनेजमेंट का छठा कन्वोकेशन। गवर्नर कामरान टेसोरी और वज़ीर आला सिंध मकबूल बाकिर की खुसूसी शिरकत। तलबा और तालिबात के वालिदैन के हमरा तकरीब में शिरकत। वज़ीर आला मकबूल बाकिर की तलबा को कामयाबी पर मुबारकबाद। गवर्नर का तमाम तलबा को 5-5 लाख के कॉन्ट्रैक्ट पर नौकरी देने का ऐलान। हमारा बैंकिंग सेक्टर ऐसा ज़बरदस्त सेट किया है कि कल किसी स्टूडेंट को अगर लोन चाहिए हो तो सुबह आपके घर पे अवेलेबल है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। इंटरेस्ट रेट 2% है। 22 तो हमने सिर्फ दिखाने के लिए रखा है कि कोई ना आए हमारे पास, लेकिन एक्चुअली 2% पे हम दे रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी तरक्की हमने कर ली है। हर साल अवार्ड्स देते हैं, लेते हैं, बड़े खुश हैं। शाह फैसल टाउन में अनोखा सरकारी स्कूल, दरवाजे खिड़कियां गायब, दीवारें और छतें टूट फूट का शिकार। मेरी कोई सुनने को तैयार नहीं, 8 साल से स्कूल में हूँ, कई बार हादसात हो चुके। हेडमास्टर का शिकवा। असातिज़ा ने कहा कि बच्चे अजियत में तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं, बच्चों को पीने के लिए पानी भी नहीं मिलता। कोई पुरसाने हाल नहीं है। यहाँ देखें, क्लासों के हाल देख लें। बच्चों को अगर तालीम देने के लिए टीचर कोशिश कर रहे हैं तो कम से कम गवर्नमेंट को भी चाहिए कि हमें सपोर्ट करनी चाहिए। हाँ, मेन मसला तो पीने के पानी का, बच्चों के लिए पीने का पानी होना चाहिए, बाकी सफाई होनी चाहिए। महकमा इंफॉर्मेशन साइंस और टेक्नोलॉजी में हाजिरी का बायोमेट्रिक सिस्टम खराब। मुलाजमीन और अफसरों ने डिजिटल हाजिरी लगाना बंद कर दी। लाखों रुपए की लागत से नस्ब दोनों मशीनें खराब। अदालती हुक्म के बावजूद हाजिरी का निज़ाम फाल ना हो सका। सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन साइंस और टेक्नोलॉजी का ओहदा भी खाली। UAE काउंसिल जनरल की पाकिस्तान में भारी सरमायाकारी की यकीन दहानी। बखीत अतीकुर उमेती कहते हैं पाकिस्तानी मईशत की बहाली और मजबूती के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएंगे। पाकिस्तान की मुख्तलिफ सनतों में सरमायाकारी की राहें हमवार कर रहे हैं। नौमुंतखब सदर माइक्रो फाइनेंस बैंक मोहम्मद ईसा अल ताहिरी के एजाज़ में इशाइया। UAE काउंसिल जनरल बखीत अतीकुर उमेती की रिहाइशगाह पर पुरतपाक इस्तकबाल। वर्ल्ड बैंक की कराची में सरमायाकारी में दिलचस्पी। मेयर कराची से वर्ल्ड बैंक के वफ्द की मुलाकात। मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि KMC वर्ल्ड बैंक के साथ मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों पर काम के लिए तैयार है। वर्ल्ड बैंक की सरमायाकारी की मंजूरी सिटी काउंसिल से लेकर कानूनी तहफ़्फ़ुज़ देंगे। कराची में 246 यूनियन कमेटियाँ, 1000 वार्ड्स हैं। हर वार्ड में एक RO प्लांट लगाकर पानी की कमी को काबू किया जा सकता है। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात का मार्का। पीपल्स पार्टी का गिजरी में पावर शो। सदर पीपल्स पार्टी जिला जनूबी खलील हौद, जनरल सेक्रेटरी करमुल्ला वकासी की खुसूसी शिरकत। शहरियों की खिदमत, मसाइल हल करने का आज़म दोहरा दिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि बिलावल ने गिजरी को आलमी तर्ज का स्टेडियम और अस्पताल दिया। गिजरी में पानी, सीवरेज और सड़कों के मसाइल हल किए। फतह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी, हमारी होगी। पीपल्स पार्टी का तरक्याती मंसूबों के फंड्स रोकने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। साबिक़ वज़ीर आला मुराद अली शाह कहते हैं कि आइंदा सूबाई और वफाकी हुकूमत पीपल्स पार्टी की होगी। निगरां सूबाई हुकूमत हमारे लिए मुश्किलात ना खड़ी करे, तरक्याती काम तेज़ी से कराए। इसराइली बर्बरियत के कि उनकी वेबसाइट पे इंफॉर्मेशन आती है ना, इसलिए मुझे मिल जाती है, आप भी देख लीजिएगा। एक पैसा उन्होंने रिलीज़ नहीं किया है और हम जो है सारा काम ये सब करके गए तो अब तो ये ऑटो पे चल जाएगा सारी चीज़। लेकिन एक बिल होनी चाहिए ना काम करने की, लोगों की खिदमत की, जो नहीं है। सिटी काउंसिल का इजलास 10 नवंबर को बुलाने पर मुशावरत शुरू। यूसीज को फंड्स की फराहमी, इख्तियारात की मुंतकिली समेत दीगर उमूर ज़ेर बहस आएंगे।
اجلاس کی صدارت میئر کراچی مرتضی وہاب کریں گے۔ جوہر انڈر پاس فلسطینیوں کے نام سے منسوب کرنے کی قرارداد بھی پیش کی جائے گی۔ میئر کراچی کو الیکشن میں حصہ لینے سے روکنے کی درخواست پر فیصلہ محفوظ۔ کیا میئر کو ضمنی الیکشن لڑنے کی اجازت ہے؟ جسٹس عقیل عباسی کا استفسار۔ میئر ضمنی الیکشن میں حصہ تو لے سکتا ہے مگر الیکشن کمیشن کے قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا۔ جماعت اسلامی کے وکیل ایڈوکیٹ عثمان فاروق کا جواب۔ عام انتخابات سے قبل تنظیمی ڈھانچے کو منظم کرنے کا مشن۔ MQM کا 26 نومبر کو رنگی، 2 دسمبر کو گلشن اقبال ٹاؤن میں جلسہ، متحدہ 10 دسمبر کو لیاری میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کرے گی۔ جلسوں کے مقام کا تعین رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ جسٹس عقیل احمد عباسی قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ مقرر، نوٹیفیکیشن جاری۔ جسٹس عرفان سعادت کی سپریم کورٹ کے لیے نامزدگی، سندھ ہائی کورٹ میں فل کورٹ ریفرنس کا انعقاد، ججز، بار کے رہنما، وکلاء کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ صدر سندھ ہائی کورٹ بار سلیم مینگریو نے کہا کہ جسٹس عرفان سعادت کو ضرور یاد کریں گے۔ کراچی بار کے صدر عامر سلیم بولے، خوشی ہے آپ سپریم کورٹ میں نمائندگی کریں گے۔ گلگت بلتستان کا جشن آزادی، آرٹس کونسل میں خصوصی تقریب، سر پر گلگتی ٹوپی، گلے میں شال، نوجوانوں کی بڑی تعداد کی تقریب میں شرکت۔ نوجوانوں نے اپنی ثقافت کو اجاگر کیا، ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا۔ گورنر سندھ کی خصوصی شرکت، بچوں کے ساتھ روایتی رقص بھی کیا۔ تاجروں کے وفد کی اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ ندا سمن سے ملاقات۔ آصف گلفام، دلشاد بخاری، کاشف سلاٹ، ساجد یوسف، حسین عباس کی ملاقات۔ مصطفیٰ خان، سہیل گابا، ندیم اختر، محمد شاہد، محمد راشد، فرحان کاغذی بھی شامل۔ تاجروں نے سیوریج، سڑکوں کی مرمت اور پارکنگ کے مسائل سے آگاہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ندا سمن کی تاجروں کو مسائل حل کرنے کی یقین دہانی۔ نیشنل ہائی وے اور موٹر وے پولیس کا احسن اقدام، خواتین کی ڈرائیونگ کا تربیتی پروگرام شروع۔ مقصد خواتین ڈرائیورز کی پیشہ ورانہ صلاحیت کو بڑھانا ہے۔ خواتین کو 3 ماہ ٹریننگ میں موٹر وے پر ڈرائیونگ سکھائی جائے گی۔ خواتین نہ صرف پنک بس چلائیں گی بلکہ ریڈ بس بھی چلا سکتی ہیں۔ مہنگائی سے روسی ملبوسات کے تاجر بھی پریشان۔ صدر طارق روڈ ٹریڈرز ویلفیئر اسلم بھٹی کہتے ہیں دکانوں کا کرایہ دینا مشکل ہو چکا۔ شادیوں کا سیزن ہونے کے باوجود مارکیٹوں میں سناٹے ہیں۔ پچھلی حکومت نے امپورٹ کو ختم کر کے کاروبار کو بہت نقصان پہنچایا۔ اصل میں لوگوں کے پاس قوت خرید جو ہے نا وہ ختم ہو گئی۔ اب وہ اپنے گھر کو چلائیں، راشن لے کر آئیں یا کچھ اور چیز کام کریں یا وہ ہے نا یہ چیزیں لیں۔ اچھا بچوں کے لیے تھوڑا بہت سسٹم ہے وہ چل رہا ہے۔ برائڈل کے اندر بھی ہمارے یہاں بڑی پریشانی ہو رہی ہے کہ جو چیز 25,000 30,000 روپے میں بک جاتی تھی، جو کہ 24 یا 25 23 ہزار روپے میں آتی تھی، آج وہ ہے نا 30,000 روپے میں بھی نہیں بک رہی۔ گیس ٹیرف میں غیر معمولی اضافہ صنعتوں کو تباہ کر دے گا۔ ویلیو ایڈڈ ٹیکسٹائل ایسوسی ایشنز نے خدشے کا اظہار کر دیا۔ چیف کوارڈینیٹر جاوید بلوانی کہتے ہیں یک طرفہ فیصلے کا رد عمل شدید اور نقصان کا باعث ہوگا۔ گیس قیمتوں پر نظر ثانی کا مطالبہ۔ 5 کروڑ بل آ رہا ہے، اس کا 12 کروڑ روپے بل آئے گا۔ یار یہ کیسے انڈسٹری چلائیں گے؟ یہ پاگل ہو گئے ہیں کیا؟ اور اتنے محمد علی اتنا ہوشیار بنتا ہے، کامرس منسٹر اتنا ہوشیار بنتا ہے، وہ کیبنٹ کی اتنی لوگوں نے تعریفیں کی ہیں کہ بہترین سے بہترین آدمی لائے ہیں، 2 مہینے میں اس ملک کی تقدیر بدل دیں گے۔ اقرا یونیورسٹی نے ٹیبل ٹینس چیمپئن شپ جیت لی، کراچی کی دوسری اور SMI یونیورسٹی کی تیسری پوزیشن۔ HEC کے تعاون اور اقرا یونیورسٹی کے زیر اہتمام ایونٹ میں 8 ٹیمیں مد مقابل تھیں۔ طلباء نے کہا کہ اقرا یونیورسٹی اور HEC کے شکر گزار ہیں جنہوں نے ایونٹ آرگنائز کرایا۔ صحت مندانہ سرگرمیوں کے لیے کھیلوں کے مقابلے ضروری ہیں۔ بہت اچھا انہوں نے ایمبینس دیا ہوا ہم لوگوں کو،
اور میں پہلے بھی کافی ٹورنامنٹس وغیرہ کھیل کے آ چکا ہوں. سارے جو ہے نا جوش میں اچھا ماحول ہے. اور ٹیبل ٹینس کی تو آپ کو پتہ ہے وین یو پلے ٹیبل ٹینس آپ فل اس میں دھن ہو جاتے ہو. آپ کو اچھی اسکلس کی جو ہے نا ضرورت ہوتی ہے. اور ورلڈ باڈی بلڈنگ چیمپئن شپ کے لیے تنساسوں کی تیاریاں مکمل. 15 رکنی دستہ ایونٹ میں شرکت کرے گا. ایونٹ کا آغاز 6 نومبر سے جنوبی کوریا میں ہوگا.